से इन्होंने उल्टे गालम गलोच और बदतमीज़ी पे उतर आया। और मैं तो मुझे हैरानगी इस बात की है कि ये तो कहते हैं कि ज़हनी मरीज़ है। मुझे मेरे अंदाज़े के मुताबिक, क्योंकि इसकी आंखों से पता चलता था उसी टाइम इसने कोई नशा किया हुआ था। ये मेरे ख्याल में शराब की भी आदी है। मुझे कई लोगों से मैंने ये सुना भी है कि ये नशे का आदी भी है, शराब भी पीता है ये। तो सर मैंने जब इसको देखा है, इसके जो रवैया और इसके जो करतूत थे बिल्कुल ऐसे थे कि ये नशे में हो। ठीक है, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको हमारे आने वाली तमाम तर वीडियोस बर वक्त मिल सकें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब कश्मीरी। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल तैयब कश्मीरी। नाजरीन, आज हम इस वक्त मौजूद हैं तहसील हेड क्वार्टर अस्पताल डुडियाल में। आए रोज़ तहसील हेड क्वार्टर अस्पताल जो है वो ख़बरों की जीनत बनता रहता है, कोई ना कोई स्कैंडल सामने आ जाता है। पहले भी यहाँ पर लेडी डॉक्टर और डॉक्टर्स का एक स्कैंडल सामने आया, वो अभी ठंडा नहीं हुआ वो मामला, तो अब एक और स्कैंडल जो है वो सामने आ गया है। यहाँ पे ओटी तायर हैं, उनकी जानब से मरीज़ों के साथ बदतमीज़ी, गालम गलोच और धक्कम पेल की गई और उसके बाद फिर जो मामला है वो थाने तक गया, तो उसके बाद सोशल मीडिया पर भी मामला आ गया। मेरे साथ इस वक्त अंजुमन ताजरान, जो मरकज़ी अंजुमन ताजरान डुडियाल है, उसके नायब सदर अख्तर ख़ान मौजूद हैं। हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि उस दिन वाक़या क्या रौनमा हुआ, आखिर वजह क्या हुई है, ये मामला इतना हाईलाइट क्यों हुआ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया कश्मीरी साहब। मुझे ये बताएं, उस दिन क्या मामला हुआ है आपके साथ, जो ओटी तायर ने क्यों बदतमीज़ी की है, क्या मामला क्या पेश आया? मामला सर ये पेश आया कि मेरे भाई को अपना घर का एक कुत्ता था, वो उसने डसा, तो उसके बाद काटा। वो जब मुझे उन्होंने कॉल की, मैं चकसवारी था, तो मुझे भाई ने कॉल की कि आप इस तरह करें कि मैं अभी मुझे कुत्ते ने काटा है, तो मैं अभी क्या करूं। मैंने कहा कि आप इस तरह करें कि आप तहसील हेड क्वार्टर जो है ना अस्पताल, सरकारी अस्पताल आप जाएं, वहाँ से इंजेक्शन लगवाएं। तो भाई मेरा जब यहाँ पे आया तो यहाँ पे डॉक्टर लियाकत नामी एक डॉक्टर है, कंपाउंडर, एज ए कंपाउंडर, उन्होंने उनको जो है ना आम जो नॉर्मल एक दर्द का टीका होता है वो लगाया है। तो लगाने के बाद उसको जो है ना भेज दिया कि आप चले जाएँ, अभी आपको जो है ना वैक्सीन हो गई है। बताएं, ये किस टाइम वाक़या ये रौनमा हुआ है, जो कुत्ते ने काटा उसको या वो अस्पताल आए? जी, ये तकरीबन 6 से 7 के दरमियान जो है ना ये टाइम था। 6 से शाम जो है ना 6 से 7 के दरमियान जो है ना लगभग ये टाइम था। तो जब उसको भेजा गया तो वो यहाँ से जो है ना गया वो मेडिकल स्टोर पे, डॉक्टर बादशाह खान के जो है ना स्टोर पे, वहाँ पे पट्टी कराने के लिए और कोई दर्द वगैरह की जो है ना गोली लेने के लिए। वहाँ पे वो जो है ना डॉक्टर बादशाह खान का एक बेटा है, डॉक्टर फैसल साले हयात, वो डेंटल सर्जन भी हैं। तो उन्होंने जब वो दवाइयाँ देखी हैं, उस पर्ची पे वो जो है ना दर्द की गोलियाँ लिख के दी थी। तो उन्होंने जब इंजेक्शन देखा है तो इंजेक्शन में जो है ना वो सिर्फ दर्द की जो है ना वो इंजेक्शन उन्होंने लगाया। तो उन्होंने कहा कि ये तो सिर्फ दर्द के लगवाया आपने इंजेक्शन, तो ये आपने दूसरा नहीं लगवाया, क्या वजह है? तो भाई ने कहा कि मुझे तो पता नहीं है मुझे। तो उन्होंने कहा दिया कि ठीक है, आपको लग गई है जो है ना इंजेक्शन लग गई है, आप चले जाएँ। मैं एक चीज़ यहाँ पे और भी क्लियर कर दूँ कि यहाँ पर आप पिछले टाइम आ जाए ना तो यहाँ पर एक कंपाउंडर ही बैठे होते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि मैं डॉक्टर हूँ, इसी तरह। जी बिल्कुल ऐसे ही है। ये तो उनको चाहिए था कि वो डॉक्टर से पहले कंफर्म करवा के उनसे लिखवा के फिर जो है ना, लेकिन उन्होंने कहा कि ठीक है मैं लगवा दूंगा आपको, आ जाएं आप। तो वहाँ से जो है ना वो डॉक्टर फैसल साले हयात जब साथ आया तो उन्होंने कहा कि चलो भाई आप मेरे साथ चले जाएँ, मैं ख़ुद बताता हूँ। डॉक्टर फैसल साले हयात आपने स्टोर से साथ मरीज़ के साथ आया? बिल्कुल, मेरे भाई के साथ आया। तो यहाँ पे जब आए तो डॉक्टर लियाकत नामी जो है ना डॉक्टर के पास एज जो कंपाउंडर है उसके जो है ना उसके पास जब आए तो उन्होंने जो है ना उसके बताया कि सर ये आपने तो सिर्फ दर्द का टीका लगाया है, तो आप इसका इस तरह करें कि आप इसको जो है ना दूसरा जो कुत्ते का जो काटने का जो होता है टीका हिफाजती, वो आप लगाएं। सिर्फ उसको दर्द वाला लगा के भेज दिया, जो कुत्ता काटने वाला इंजेक्शन होता है वो नहीं लगाया? वो नहीं लगाया। वो उन्होंने कहा भी नहीं है कि मैंने जो है ना ये लगाया या नहीं लगाया। उसको कहा है कि आप चले जाएं, आप लग गया आपको टीका जो है। तो जब उसने ये सवाल करना शुरू कर दिया आगे से जो है ना वो आग बगौला हो गए हैं डॉक्टर लियाकत साहब कि आप कौन से डॉक्टर हैं, आपने क्या किया है, आपने किस जो है ना वो कोर्स किया है, आप कौन से डॉक्टर हैं। उसने कहा यार आप उल्टे सवाल ना करें, आप जो इनका जो इंजेक्शन लगता है, टीका लगता है, वो लगा लें। तो इतने में वो डॉक्टर ताहिर नामी जो है ना वो ओटी जब वो आए तो उन्होंने जो है ना मेरे भाई को गालम गलोच की है कि आप इसको क्यों लेके साथ आए, तो ये तो आप कौन होते हैं, यहाँ से निकल जाएं। और धक्कम पेल की है, गालम गलोच की है। इसी दौरान मुझे छोटे भाई ने मुझे कॉल की है।
میں نے کہا کہ آپ اس طرح کریں، آپ نے کچھ وہاں پہ کچھ لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، کوئی بات نہیں کرنی، میں آ رہا ہوں تو میں آ کے جو ہے نا اس بات کو میں اس سے خود پوچھ لوں گا۔ تو یہاں پہ میں جب میں آیا ہوں تو میں نے باقاعدہ طاہر صاحب کو بالکل اچھے انداز میں نے سلام دیا ہے، اور اس کے بعد میں نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب کیا مسئلہ ہوا ہے، کیوں آپ اتنے جو ہے نا وہ غصے میں ہیں؟ تو اس نے آگے سے مجھے بھی جو ہے نا وہ بدتمیزی اور گالم گلوچ، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی طرح 10 بھی یہاں پہ آئے تو کچھ بھی نہیں کر سکتے، باہر نکلیں آپ ہاسپٹل سے، تو آپ مجھے جانتے نہیں ہیں۔ یہ اس نے آپ کے ساتھ بدتمیزی کی، پہلے مریضوں کے ساتھ کی، پھر ڈاکٹر صاحب کے ساتھ کی، پھر اس نے آپ کے ساتھ بدتمیزی کی؟ بالکل، پہلے ان کے ساتھ کی ہیں، ڈاکٹر فیصل صالح عیاض صاحب کے ساتھ کی ہے، پھر میرے ساتھ جب میں آیا ہوں تو میں تو واللہ میں تو لڑائی کے سلسلے میں نہ آیا ہوں، اور میں صرف پوچھنے کے چلو بھائی سے بھی پوچھ لوں، اس سے بھی پوچھ لوں کیا مسئلہ ہوا ہے، تو آگے سے انہوں نے الٹے گالم گلوچ اور بدتمیزی پہ اتر آیا، اور میں تو مجھے حیرانگی اس بات کی ہے کہ یہ تو کہتے ہیں کہ ذہنی مریض ہے، میرے اندازے کے مطابق، کیونکہ اس کی آنکھوں سے پتہ چلتا تھا اسی ٹائم اس نے کوئی نشہ کیا ہوا تھا، یہ میرے خیال میں شراب کی بھی عادی، میں کئی لوگوں سے میں نے یہ سنا بھی ہے کہ یہ نشے کا عادی بھی ہے، شراب بھی پیتا ہی ہے۔ تو سر میں نے جب اس کو دیکھا ہے، اس کے جو رویہ اور اس کے جو کرتوت تھے بالکل ایسے تھے کہ یہ نشے میں ہو، ٹھیک ہے۔ تو پھر یہاں سے میں گیا ہوں، پھر تھانے اس کے خلاف ایک اپلیکیشن میں نے دی ہے۔ تو اس کے بعد میں تیسرے دن جو ہے نا کوئی مسئلہ تھا، وہ میں پنڈی گیا ہوا تھا، تیسرے دن میں نے ملک انصر صاحب جو جرنلسٹ ہیں کہا ہے کہ میرے ساتھ ایسی زیادتی ہوئی ہے، میرے بھائی کے ساتھ انہوں نے اس طرح گالم گلوچ، بعد میں میرے ساتھ انہوں نے بدتمیزی کی ہے، تو اس کے خلاف ہم نے خبر لگوانی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ پہلے آپ اس طرح کریں، مجھے بتائیں کیا مسئلہ ہو۔ پھر میں نے ان کو سب جو ڈیٹیل تھی وہ بتا دی۔ پھر وہ کہہ رہے تھے ملک انصر صاحب کہ آپ اس طرح کریں، میں ان سے بھی موقف جان لوں تاکہ جو ہے نا دونوں طرف سے جو موقف ہوگا تو پھر اس حساب سے میں خبر لگاؤں گا۔ تو پھر ملک صاحب نے ان کو کال کی ہے، ملک انصر صاحب نے، تو کال کرنے کے دوران جب انہوں نے اپنا تعارف کرایا تو پھر وہ اتنے گالم گلوچ، ان کو کہا ہے کہ آپ صحافی حضرات یہ ہو، بلیک میلر ہو، گالم گلوچ، اور اس نے کہا کہ آئندہ مجھے آپ نے کال نہیں کرنی۔ تو یہ موقف لینے کے لیے صحافی حضرات نے اس سے رابطہ کیا تو ان کو بھی گالیاں دینی شروع کر، ان کو بھی گالم گلوچ اور ان سے جو ہے نا بدتمیزی اور ایسے باتیں کی کہ میں وہ مناسب نہیں سمجھتا ہوں کہ وہ آپ کے ساتھ یہاں پہ میں شیئر کروں۔ وہ تو ملک انصر صاحب خود آپ کو جو ہے نا خود بتا دے گا۔ ملک انصر صاحب سے بھی بات پوچھتے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے، آپ دیکھ لیں کہ ملازمین جو سرکاری ملازمین جو عوام کے تنخواہ، عوام کے ٹیکسوں سے تنخواہ لیتے ہیں، اپنے پیٹ پالتے ہیں، اپنے بچوں کا پیٹ پالتے ہیں، لیکن وہ عوام کو ہی اپنا، میں کہتا ہوں، غلام سمجھتے ہیں۔ یہ اس پر اعلیٰ حکام کو جو چاہیے وہ نوٹس لینا چاہیے۔ آپ نے آج ڈی ایچ او صاحب سے کیا کہا ہے؟ سر ابھی میں ڈی ایچ او صاحب سے ملا ہوں تو انہوں نے کہا کہ آپ اس طرح کریں، مجھے ایک اپلیکیشن لکھ دیں جو ان کے ساتھ آپ کا جو معاملہ ہوا ہے یا جو باتیں ہوئی ہیں، تو انشاءاللہ میں اس پہ کارروائی کروں گا اور اچھی کارروائی کروں گا۔ تو ہمیں توقع ہے کہ انشاءاللہ ڈی ایچ او صاحب اس پہ ایکشن لیں گے، اور میں حکومت وقت سے بھی خاص کر جو ہمارے ڈڈیال کے جو ایم ایل اے ہیں جناب چودھری اظہر صادق صاحب ان سے بھی گزارش کروں گا، یہاں کے جتنے بھی سینئر جو ہے نا صحافی حضرات ہیں، اس کے بعد سیاسی جو جتنے بھی یہاں پہ رہنما ہیں، ان سے گزارش کرتا ہوں کہ بھائی آپ اس پہ ایکشن لیں، کیونکہ یہ تو ایک دن کا کام نہیں، آئے روز یہاں پہ لڑائیاں جھگڑے ہوتے رہتے ہیں۔ تو یہ میں اس بات پہ مجھے جو ہے نا حیرانگی ہے کہ جب کوئی مریض آئے یہاں پہ، مریض آدھے ڈاکٹر کے باتوں سے وہ ٹھیک ہو جائے، لیکن یہاں پہ جب بھی کوئی مریض آتا ہے تو وہ ذہنی ڈپریشن مریض ہو کے یہاں سے نکلتا ہے۔ یہ مجھے اس بات کا دکھ ہے۔ یہاں پہ ڈاکٹر آہت میر صاحب ہیں، یقین جانے جب بھی ہم آتے ہیں اتنے خوش اخلاق ڈاکٹر ہیں، جب بھی ان سے ہم ملتے ہیں اتنے خوش اخلاق سے ملتے ہیں۔ ڈاکٹر ناصر صاحب ہیں، باقی جتنے بھی، لیکن یہ طریقہ تو نہیں ہے کہ آپ جب بھی کوئی بندہ آئے، اور یہ ہے بھی او ٹی ڈاکٹر بھی نہیں ہے، اور ان کا اتنا رویہ، اور یہ ان کا اکثر جو ہے نا درخواستیں ابھی بھی تھانے میں پڑی ہیں، ان کے خلاف 2-3 پہلے بھی یہاں کے جو معزز شہری ہیں ان کے ساتھ انہوں نے گالم گلوچ، الٹا ان کو تپڑ بھی لگائے ان بندوں کے جو ہے نا یہاں کے جو مقامی لوگوں کو۔ اس طرح تو بات تو نہیں چلتی یہاں پہ، کم از کم جو ہے نا وہ ڈاکٹر یا او ٹی ایسے ڈاکٹر ہونے چاہیے کہ یہاں پہ مریضوں کا علاج ہو، معالجہ ہو، نہ کہ رائے روز ان کے ساتھ بدتمیزی، ان کے ساتھ لڑائیاں جھگڑے، یہ مناسب نہیں ہے جی۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، مہربانی، جزاک اللہ، بہت مہربانی۔